मुअज़्ज़ज़ सामईन, पीराने पीर की बात आगे कह चुका था और एक वाक़या मेरे सामने आया, आपके सामने रखता चलूं। आखिर हम इमाम आजम को इमाम आजम कहते हैं तो पीराने पीर गौसे आजम को भी गौसे आजम कहते हैं। ये क्या है? ये भी बहुत बड़े आलिम दीन थे, कोई मामूली शख्सियत नहीं थी। आज के फकीरों को इनको देखकर नहीं समझना गौसे आजम भी ऐसे थे होंगे, नहीं, बहुत बड़े आलिम दीन थे। खाली 27 जावियों से आपने कुरान की तफसीर फरमाई है और ऐसे आलिम दीन उनका चेहरा देख लेता, हूबहू हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की झलकियां आप में नजर आती थी। क्यों ना नजर आए? ये नजमुत तरफैन थे, सैयदुल सादात थे, दो तरफ से सादात थे। आपकी कैफियतों का यह आलम और आपके अक़वाल की कैफियतों का यह आलम उम्मत के लिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक उम्मत को ऐसा दर्द दिए पाक वली ने, अल्लाह अकबर कहा, बेनमाजी अल्लाह अकबर फरमाया, बेनमाजी को मुसलमानों के कब्रिस्तान में मत दफन करो। पूछा गया, पूछते थे शागिर्द उस्ताद, आजुक बाजुक चेले चपेटे आज भी रहते ना। आज के उस्तादों में कल के उस्तादों में जमीन आसमान का फर्क है। आज के मशाइख में कल के मशाइख में जमीन आसमान का फर्क है। कल के मशाइख के पीछे इंसान रहकर अपनी आखिरी मंजिल की तैयारी कर लेता था। आज अल्लाह की पनाह है, आपके आंखों के सामने है। मैं क्या बताऊं, बना कर पूछ लिया, हुजूर आखिर आपने क्यों कहा ऐसा? आखिर आपने क्यों कहा बेनमाजी को मुसलमानों के कब्रिस्तान में मत दफन करो? आपने क्यों कहा? यह भी ईमान वाला है, मुसलमान है, आखिर आपने क्यों कहा? आपने कहा, क्या तुमने हदीस नहीं पढ़ी? अल्लाह अकबर, कितना इनका कुरान और हदीस पे नजर रहती थी। अल्लाह अकबर, तभी तो इनके अतराफ अनकाफ में रहने वाले ही नहीं। एक रिवायत में आया, आपके मदरसे के बाजू से अगर कोई गुजर जाता तो इसके लिए नजात का बाग बन जाता था। आखिर क्यों? आप हर वक्त बंदों की इस्लाह के लिए, उम्मते मुस्लिमा की इस्लाह के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ तनहाना अनिल मुनकर का दर्स दिया करते थे। कोई बाजुक से गुजर जाता तो उसके कानों में अगर पीराने पीर के वाद और नसीहत के कुछ कलाम गिर जाते उसके कानों में तो अल्लाह अकबर, उसके दिल की दुनिया बदल जाती थी। आज हम घंटों बयान करो मगर क्या बात है, आज हमारी बातें, हमारी गुफ्तगू हदीस वही है, कुरान वही है, वही तस्करे है, मगर दिलों की दुनिया को बदल नहीं रही है। तो पता क्या चल रहा है, हमको आज वो नजर नहीं रही, अखले हलाल की नजर नहीं रही। कल के बुजुर्गाने दीन को अखले हलाल पे नजर थी, क्या खाना है क्या नहीं खाना है। आज हम लेके गया मेरा मुरीद, मुझे ले जाके बोला, हजरत बहुत अच्छा पकवान पकाया, बहुत अच्छा खाना पकाया, ले जाके सामने रख दिया तो गपा गप खा गए। मेरे रिश्तेदार लेके गए, दावत दिए, गपा गप खा लिए। मैंने देखा नहीं मेरे मुरीद की अकले हलाल की कमाई है या हराम की कमाई है या जायज कमाई है, नाजायज कमाई है, मैंने देखा नहीं। मेरे रिश्तेदारों की अकले हलाल की कमाई है या हराम की कमाई है, मैंने देखा नहीं। गया दिल रखने के लिए जा रहे हैं हम लोग। अरे हद तो ये है कि देखा है हमने रमजान में फला मिनिस्टर ने दावत दिया, फला मिनिस्टर ने दावत दिया, फला मिनिस्टर ने दावत दिया, तो हम हरे पीले बन के चले गए हम लोग। अब बताओ, जब ऐसे दावतें हम खाएंगे क्या हमारी जबान में पावर पैदा होगा? अल्लाह की पनाह है, कम से कम हमारी जबान में पावर ना पैदा हो। अल्लाह करे इसके सुनने की वजह से आपके दिलों में असर पैदा हो जाए। हमारी जबान में पावर पैदा ना हो तो कम से कम कुरान और हदीस की बातें, असलाफ की बातें सुनकर अल्लाह ताला हमारे दिलों की दुनिया को बदल दे। मुअज़्ज़ज़ सामईन, पूछा गया, क्या तुमने हदीस नहीं पढ़ी? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई बंदे मोमिन एक टाइम की नमाज अगर छोड़ता है तो दोज़ख के दरवाजे पे उसका नाम लिख दिया जाता है। अल्लाह अकबर, हदीस पाक में
اور حدیث پاک کو کوئی غلط نہیں کر سکتا. اگر کر دیا تو چلا, دائرے سے نکل گیا. ظاہری طور پہ تو وہ ڈیکوریشن ہے, کیا مسلمان ہے, مگر بول رہے تو نہیں ہم لوگ. آپ فکر کیجئے, بول رہے نہیں زبان سے, فکر کیجئے, توجہ دلا رہا ہوں, بول رہے نہیں زبان سے ہم, مگر ہماری مسجدیں, ہمارے مصلے, ہماری زمینیں تڑپ رہی ہے سجدے کے لیے کہ اللہ کی بارگاہ میں بندے کیا جواب دے گا. یہ بدن جس کو ہم بڑے نازوں سے پالا ہے, دھکا لگنے نہیں دیا, اس کی پوری خواہشات کی, ٹھنڈی اور گرمی کا پورا لحاظہ رکھا اس کی شریر کے لیے. آج کی شدت کی گرمی سے پتا چلتا ہے ہمیں, ہم فین کہاں ہے تلاش کرتے ہیں, کولر کہاں ہے تلاش کرتے ہیں, اے سی کوسی مسجد میں ہے تلاش کرتے ہیں, ٹھنڈی ہوا کہاں آ رہی تلاش کرتے ہیں. معزز سامعین, بزرگوں, عزیز دوستوں, آپ اندازہ لگائیے, اتباع رسول, حکم خداوندی ہی ایک ایسی لازوال دولت ہے, یہ ایسا لازوال فین ہے, یہ ایسا لازوال ایئر کولر ہے, یہ ایسی لازوال اے سی ہے. اگر آپ اس کو مقدم رکھیں گے تو کل خبر کے اندر بھی آپ کے لیے نجات کا سامان ہوگا. اے سی کے دروازے کھلیں گے, فین وہاں لگائے جائیں گے, جبکہ ہم کو چاہیے کہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں زندگی بسر کرنے کی کوشش کریں ہم. معزز سامعین, یہ تھے امام میں اعظم, ہر چیز پہ نظر ہوتی تھی اولیاء اللہ کی. سائے میں جانا گوارا نہیں کیے, بولے نہیں میں سائے میں نہیں ٹھہر سکتا اس دیوار, اسی لیے کہ اس نے مجھ سے کچھ پیسے لیا ہے, کچھ رقم لی ہے, میں ان کے سائے میں نہیں ٹھہر سکتا. اگر میں ٹھہر جاؤں گا تو کل میرا رب مجھ سے پوچھے گا تو میں کیا جواب دوں. تو نے اس کو قرض دیا تھا, اس کے سائے میں تو ٹھہر گیا, اس سے کمیشن حاصل کرا, اس سے فائدہ حاصل کرا, تو نے کل پوچھا تو میرا رب کیا جواب دوں گا. آج ہم اور آپ پیسے دے کر سود بھی لیتے ہیں, اوپر سے حماقت جتاتے ہیں, میں نے تیرے برے وقت پہ کام کیا, میں فلاں کیا, میں فلاں کیا, میں قوم کی رہنمائی کر رہا ہوں. کیا کر رہے رہنمائی, پیسے دے رہے, سود لے رہے. اور یہاں تک کہ معزز سامعین, شرع مسائل میں ہے گھر جو ہم رہن میں لیتے ہیں یہ بھی جائز نہیں ہے فرمایا گیا. کیوں؟ اللہ اکبر, ہم لوگ پیسے جمع ہو گئے, 10-5 لاکھ روپے میرے پاس رہن میں گھر لینے کے بولو, نہیں بھائی تمہارے گھر کو کرایہ نہیں اور سود نہیں, کچھ بھی نہیں, میں اس پہ بھی رہتا ہوں, اس کے بعد چلے آتا ہوں. گھر اس کا ذاتی لاکھوں روپے لگا کے بنایا, 5-6 لاکھ روپے میں آپ جا کے رہ گئے اس کے گھر میں. حد تو یہ تھی کہ اس کی ضرورت کو پورا کر دینا تھا, کر کے پھر اس سے اتنا ہی. حالت یہ ہو گئی. اب یہاں پر ایک چیز اور ایک بھی چیز سامنے آتی ہے, مولانا آپ تو صحیح بول رہے ہیں مگر حالات ایسے ہیں, لوگ لے کے پیسے ڈبا دے رہے ہیں. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک جنازہ آیا, پیسے لے کر امانت میں خیانت کر دینا کتنا بڑا گناہ ہے. اللہ اکبر. آپ اندازہ لگائیے, کبھی بھی امانت میں خیانت نہیں کرنا چاہیے. اگر کسی کے پیسے لیے ہیں تو آپ اس کو دے کر آپ اس کا شکریہ ادا کر دیجیے, اور آپ کے برے ٹائم پہ ساتھ دیا ہو تو آپ اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. یہ ہونا چاہیے قوم میں. اگر یہ مزاج آ جائے, دینے والا دیتا بھی ہے اور آرام سے جب لوٹائیں گے آپ تو نہیں, یہ قوم امانت میں خیانت نہیں کرتی, بلکہ پتہ چل جاتا. آج کیا ہو گیا, یہ قوم امانت میں خیانت کر رہی ہے. وہ کیسے بولیں گے آپ, مولانا آپ کیسا بول رہے ہیں؟ کئی لوگوں کے دیکھنے میں آتا ہے گاڑیاں لیتے ہیں, گاڑیاں لے رہے ہیں, دینے والا دے رہا, لینے والے لے رہے, 4-5 مہینے چلا, آ جا رہا گھر پہ, نوٹس آ جا رہی یا کچھ تو بھی آ جا رہا, آ کے انہیں کھینچ کے لے کے جا رہا. اب تو یہ ہے اولڈ سٹی کے کچھ علاقے بلیک لسٹ میں نہیں دینا بھائی, وہ علاقے کو نہیں دیتے, ہم نہیں دیتے, لون نہیں دیتے, وہ نہیں دیتے, یہ نہیں دیتے. کیوں بلیک لسٹ میں آ گئے؟ اور وہ بالخصوص جہاں ہماری میجورٹی ہے. بڑی تکلیف سے بول رہا ہوں میں, یہ بدلاؤ نہیں کر رہا ہوں, قوم کو تکلیف سے بول رہا ہوں. یہ بات قوم کی رہنمائی ہو اس میں, بڑی تکلیف سے میں آپ کے سامنے بول رہا ہوں
کہ کیوں نہیں دیتے بھائی؟ تو کہہ رہے ارے بھائی لے لیتے، دیتے اس میں پیسے 2 مہینے بنتے اس کے بعد ختم، پہلے تو لینا نہیں، پہلے تو لینا نہیں۔ آپ جب لیے ہیں تو آپ پورے طریقے سے آپ اس کو بنیے۔ جب لے لیے آپ کو، اب تو یہ ہے کہ گورنمنٹ بھی جتنے بھی ٹرسٹ کے بینک ہو یا دوسرے بینک ہو یا گورنمنٹ کے بینک ہو، اگر پابندی سے اگر آپ بن رہے ہیں تو وہ اس کے اندر اپنا کمیشن کاٹ کے اسی بنا پہ اس کو دے بھی دے رہے ہیں، تو اچھا پابندی سے بننے والا ہے، ہم تیرے سے کمیشن نہ لیتے، لے لے گا۔ ہمارے کردار میں ایسے حالات بنا دیا کہ وہ کس کی میجورٹی ہے؟ فلاں فرقے کی میجورٹی ہے، فلاں لوگوں کی میجورٹی ہے، وہاں پر لوگ نہیں، وہاں پر فلاں نہیں، فلاں نہیں۔ حد تو یہ رہی کہ ایری غیری قوم ہمارے کردار کو پہچان رہی ہے۔ تو اب میرا بھائی، میں بھائی کو دیا پیسے، نہیں دیا تو میں نہیں پہچانتا ہوں جی، میرے پڑوسی کو دیا تو میں نہیں پہچانتا ہوں جی، ایری غیری قوم پہچان رہی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امانت میں خیانت مت کرو۔ ایک جنازہ لایا گیا حضور کی بارگاہ، جنازہ آیا، اللہ نے آپ کو وہ رائٹ، وہ پاور عطا فرمائے تھے، آپ کی بصارت، آپ کی جسارت اللہ کی عطا کردہ ہے، ایسا نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ حضور کو غیب کا علم اپنے سے تھا، نہیں، اللہ عز و جل کی طرف سے تھا۔ اللہ عز و جل نے آپ کو رائٹ و پاور دے کے بھیجا، کیوں؟ ساری انسانیت کی رہبری کرنا تھا، ساری انسانیت کی اصلاح کرنا تھا، ساری انسانیت کو دوزخ سے کھینچ کر جنت کی وادیوں میں لے جانا تھا، تو اللہ نے وہ رائٹ و پاور دے کے بھیجا آپ کو۔ ارے ہم دیکھ رہے ہیں دنیا میں کہ چیف منسٹر اگر کسی کو وزیر بنا دیا، کسی کو کچھ بنا دیا، بستی کا لیڈر بنا دیا، یا کوئی منسٹر بنا دیا، کوئی ایم ایل اے بنا دیا، کوئی بن گیا، تو اس کے رائٹ اور پاور کو دیکھ کر ہم حیران پریشان ہیں، نہیں بھائی اس کے نام میں نہیں جانا، وہ فلاں ہے، وہ فلاں ہے۔ عقلیں کام نہیں کری کیا ہماری؟ آخر کیا بات ہے؟ یہ دنیا کے ایڈمنسٹریشن کو دیکھ کر آخرت کا پتہ چل رہا تھا، دنیا کے عہدوں کو دیکھ کر رسول کے عہدے کا پتہ چل رہا تھا قوم کو، مگر یہ قوم دنیا کے عہدے دیکھنے کے بعد، دنیا کا ایڈمنسٹریشن دیکھنے کے باوجود اندھی بہری گنگی ہو چکی ہے۔ اگر قصور کرے دنیا میں تو لے جا کر کیا کر رہے ہیں؟ فلاں کر دیا جرائم، لے جاؤ اس کو، ایسا کرو ویسا کرو۔ جب اللہ کا قانون ہم کو ہر طرح سے ہماری حفاظت کے ضامن ہے، بتا رہا ہے اگر ایسا کریں گے تو ایسا ہوگا، نماز چھوڑیں گے تو ایسا ہوگا، روزہ چھوڑیں گے تو ایسا ہوگا، ماں باپ کا ادب نہیں کریں گے تو ایسا، سب چیزیں کھلی عام کھلی کتاب ہمارے سامنے باوجود اس کے جرائم پہ جرائم، وہ مجرم میں یہ مجرم میں یہ مجرم دنیا کی سزا پا کر ایک دن چھٹکارا ہو جائے گا، مگر قرآن اور حدیث کا مجرم دنیا میں دیکھنے کے لیے تو اچھا دکھے گا، مگر خبر حشر قیامت میں حوض کوثر پر پل صراط پر خبر کی تاریکی میں اس کا جو عالم ہوگا، اللہ اکبر، دنیا کا عذاب اس کے اندر رتی برابر بھی نہیں ہے۔ معزز سامعین، بزرگ و عزیز دوستو، جنازہ لایا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے نظر بصارت نظر پڑی جنازے پہ، تو کہا اس کا جنازہ تم ہی پڑھ لو، میں نہیں پڑھوں گا۔ صحابہ پریشان، مسلمان کا جنازہ ہے، لایا گیا، آخر کیا بات ہوئی؟ حضور ایسا چلے جا رہے، نماز پڑھ لو تم لوگ بول کے چلے جا رہے۔ صحابہ کو شوق تھا، ذوق تھا علم کا، آج علم کا فقدان ہو گیا ہے، علم اتنا عام ہو رہا ہے مگر باوجود عمل کرنے والے کہیں تو بھی مل جائیں گے اکا دکا، بے عمل کی تو بھرمار ہو رہی ہے۔ میڈیا کو دیکھ رہے ہیں، بدعملی کو یہ سمجھ رہے ہیں مال والا ہوں، پیسے والا ہوں، یہ نہیں، بدعمل ہے یہ، اس کو تو عزت کی نگاہ سے مسلمان نہیں دیکھنا تھا، مگر حالات ایسے ہو گئے، مسلمان اس کے دیکھ کے سمجھ رہا ہے یہ دبئی سے آیا ہوا ہے، کناڈا سے آیا ہوا ہے، لندن سے آیا ہوا ہے، فلاں سے، ارے اس کی کیا حیثیت ہے؟ اللہ کے دربار میں اس کی حیثیت ہے جو اللہ اس کے رسول کے فرمودات پہ عمل کرے۔ معزز سامعین،
कहा इसका जनाजा तुम ही पढ़ लो, मैं नहीं पढ़ूं। साहबा ने पूछा या रसूलल्लाह आखिर बात क्या है, क्या है मामला, क्या है मामा, क्या है राज? अल्लाह के रसूल ने कहा ये कर्ज में मुब्तला है, ये कर्ज में मुब्तला है, ये किसी का माल ले लिया है, नहीं दिया, लिहाजा इसका जनाजा तुम ही पढ़ लो। मुअज़्ज़ज़ सामईन, आपने सुना होगा, कई मर्तबा सुना होगा, एक बार इस फकीर की जबान से भी सुन लीजिए। खबर में सवाल होंगे ना, सबको मालूम है, कोई ऐसा बंदा ही नहीं है मैं तो बोलूंगा खबर के सवालों जवाब में मालूम है, सबको मालूम है ना? सबको मालूम नहीं? मालूम है? वो आप बोलो ना, नको खामोश नको, आपकी खामोशी इराक का हाल वो कर दी, आपकी खामोशी ईरान का हाल वो कर रही है, आपकी खामोशी कहां कहां पर खामोश रहने की वजह ये, क्या क्या बरस रहा है, क्या क्या हो रहा है हिंदुस्तान के कोने कोनों में भी, क्या क्या हो रहा है, ये हमारी खामोशी है। खामोश मत रहो। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ तनहाना अनिल मुनकर। मुअज़्ज़ज़ सामईन, हर अच्छी बात कुंतुम खैरा उम्मत का काम करो ताकि आपकी जबान से निकले बाजू वाले को पता चल जाए ना, हाँ बोले भाई, हाँ ये बातें होती बोली। हम तो बोलने के लिए तैयार नहीं, जैसा कि बोला मैं, आमीन बोलने के लिए तैयार नहीं, हाथ उठाने के लिए तैयार नहीं, इत्तिबा रसूल पे अमल करने के लिए तैयार नहीं, कहां कहां तैयार नहीं। फिर आखिरत में कैसे तैयार होंगे हम? ले जाके हमारे शरीर को ले जाके रख दिया जाएगा, फरिश्ते आएंगे, यहां तैयारी कर लो, ये दारुल अमल है दुनिया। जैसे ही सांस लोथड़े से निकली, अब अमल की गुंजाइश नहीं, खत्म, मुनखता हो गए। अब आप तरसेंगे जब सुभान अल्लाह बोलूंगा थोड़ी देर के लिए, सांस दे दे मौला बोलेंगे, नहीं खत्म, भले कुल मौत बोलेगी अब नहीं है, खत्म, एक सजदा कर लूंगा नहीं, एक सुभान अल्लाह बोलूंगा नहीं, अल्लाह बोलूंगा नहीं। दुनिया में आदत बना लीजिए, लोथड़े में जब तक सांस है आदत बना लीजिए, ताकि सांस निकलते वक्त में ईमान पे खातिमा हो सके, कलमे तय्यब ज़बान पे जारी हो सके। दुनिया में अमल की तफसील, अमल की पैरोकार बन जाइए, तो फिर याद रखिए अल्लाह अकबर बोल पड़ेंगे जबान से, मन रब्ब का बोलेंगे। अल्लाह के अहकामात पे अमल करता था, अल्लाह हुक्म दिया नमाज पढ़ो पढ़ता था, अल्लाह हुक्म दिया रोजे रहो करता था, अल्लाह हुक्म दिया माँ बाप का अदब करो करता था, अल्लाह हुक्म दिया नेकी करो करता था, अल्लाह हुक्म दिया ज़कात देता था, अल्लाह हुक्म दिया बड़ों का अदब करो अदब करता था। अल्लाह का हुक्म पूछा जाएगा, मन रब्बुका, तेरा रब कौन है? अल्लाह के हुक्म को दुनिया में माना तो कब्र में कहेगा मेरा रब अल्लाह है, वरना नहीं। पूछा जाएगा, पूछा जाएगा मां दीनु का, तेरा दीन क्या है? दीन वालों को देखकर दीन पे अमल किया तो दीन की बातें जबान से निकलेगी। यहूदियों को देखा, नसरानियों को देखा, अरे गैरों को देखा, लंजे लुच्चों को देखा, माल वालों को देखा, जो बेअमल लोग होते हैं, अमल वाले हैं, माल वाले भी अल्हम्दुलिल्लाह, देखकर उसने अमल किया था, तो फिर क्या जबान से दीन की बात निकलेगी? अगर दीन को शरीर पर लागू किया तो शरीर बोल उठेगा अंदर से, अरे सोचता क्या है, जिंदगी पूरी दीन पे अमल किया था, बोल। शरीर बोलेगा जबान को, अरे बोलता क्यों नहीं? अपने शरीर से तूने झुका था, उठा था, बैठा था, अमल किया था, नेक रास्तों को तलाश किया था, नेक रास्तों की तरफ चलता था, नेक बातें सुनता था, नेक लोगों को देखता था, अरे बोल। जबान शरीर कहेगा जबान से मां दीनु का, मेरा दीन इस्लाम है बोलेगा। क्या बोलेगा? क्या बोलेगा? मेरा दीन इस्लाम है बोलेगा। अगर अमल करेगा तो
यहूदिया नसरानियों को देखी ना तो अब जबान से कुछ भी नहीं बोलता, तो भाई अल्लाह की पनाह। अब आखिरी सवाल, कुछ मुफस्सिरीन ने लिखा सिर्फ एक ही सवाल होगा बोल के भी लिखा, मगर मैं 3 रख दिया आपके सामने आसान लफ्जों में। मन नबी का पूछा जाए, तेरा नबी कौन है, किस नबी का उम्मती है, क्या पूछा जा रहा। तैयार करके अजीज वखरवा लेके जाके डाल दिए खबर में, तारीकी में। अब आमनतु बिल्लाहि कमा हुआ बेअस्माई व सिफातिही व क़बिलतु जमीअ अहकामिही। अगर गैब पे ईमान रखते हैं तो ईमान सलामत, अगर गैब पे ईमान नहीं है ये कुछ भी नहीं होने वाला है, सब बेकार बकवा है। अगर समझा तो फिर गया, बेकार है, फिर ऐसी जिंदगी बेकार है, ऐसी जिंदगी पे लानत है हमारी। गैब पे ईमान लाना जरूरी और लाजिम है। मुअज़्ज़ज़ सामईन, फरमाया गया मन नबी का, तेरा नबी कौन है। एक रिवायत में आया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुखे ज़ेबा बताया जाएगा। कहां पर भाई, जरा बोलो जोर से, डर रही क्या खबर से? अरे खबर तो वो है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खबर मोमिन के लिए, ईमान वाले के लिए, जिसका ईमान पे खातिमा होता है, जन्नत की क्यारियों में से क्यारी है। ये खबर है बदअमल के लिए। दुनिया में बदअमली किया था, इस्लाम को छोड़ा, सुन्नतों को छोड़ा, रसूल की इत्तिबा को छोड़ा, हुकूकुल इबाद को छोड़ा, हुकूकुल्लाह को छोड़ा, तो यही खबर अल्लाह की पनाह, अल्लाह अकबर, दोज़ख के घरों में से गड़ा, खतरनाक गड़ा। तो अब हम और आप क्या चाहते हैं? हम और आप यही चाहते हैं कि दुनिया में भी ऐसी हो, आराम हो, सब कुछ हो। तो याद रखो, अल्लाह के रसूल की इत्तिबा करो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में जिंदगी बसर करो। इत्तिबा रसूल, लोगों ने कहा सुन्नत, कुछ मुफस्सिरीन ने इस पे लिखा ये तो वाजिब है हर मुसलमान के लिए, हर मुसलमान के लिए वाजिब है इत्तिबा रसूल। वाजिब का दर्जा फर्ज के बाद कहा जाता है। सुन्नत समझ के हम छोड़ दें, कोई बात नहीं, सुन्नत है कहते भाई चलता नहीं, खबर में चलाओ, पता चलता, पूछा जाएगा इस नबी के बारे में क्या जानता है, हुजूर को बताया जाएगा कि एक रिवायत में खबर खोल दी जाएगी, नबी के रुखे ज़ेबा को बताया जाएगा इस नबी के बारे में क्या जानता है। अगर नबी उम्मती को देखकर मुस्कुरा दे तो इसकी खबर जन्नत की क्यारियों में से क्यारी बन जाए, और उम्मती नबी को देखकर कह दे अरे किस नबी के ताल्लुक से पूछ रहा है, पूरी जिंदगी इसी नबी की उसवा पे चला था भाई, शरीर के अंग से पूरा शरीर गवाही दे दे, अरे सुन्नत के मुताबिक मेरे बदन को रखता था, सुन्नत के मुताबिक मेरे लिबास को रखता था, सुन्नत के मुताबिक चेहरे को रखता था, सुन्नत के मुताबिक खाना खाता था, सुन्नत के मुताबिक पानी पीता था, सुन्नत के मुताबिक चलता था, सुन्नत के मुताबिक चप्पल पहनता था, सुन्नत के मुताबिक सर को ढांपता था, सुन्नत के मुताबिक हर वो अमल करता था, शादी ब्याह हर वो चीज सुन्नत के मुताबिक करता था। तो शरीर के अंग से जवाब आएगा अरे ये वही नबी है जिसकी उस्मा पे चल के यहां तक पहुंचा हूं। मुअज़्ज़ज़ सामईन, आप अंदाजा लगाइए, शर्मिंदा मत होइए इत्तिबाए रसूल से, सुन्नत रसूल से। अपने आप को दुनिया में शर्मिंदा होना समझते हैं आप, ये शर्मिंदापन नहीं है, वह इंसान लायक मुबारकबाद है। तमाम ख्वाहिशात को छोड़कर, अपने जज्बात को छोड़कर, अपनी ख्वाहिशात को छोड़कर इत्तिबाए रसूल पे अमल करता है तो यही शख्स खबर में भी कामयाब, हशर में भी कामयाब, सवाल और जवाब में भी कामयाब होगा। व आखिर दावा अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।